अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना होस्ट जाहिद खान और आप देख रहे हैं जाहिद खान ऑफिशियल। नाजरीन, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहे। नाजरीन, पनामा लीक्स का या पनामा पेपर्स का नाम तो आपने सुना होगा, जिसने पाकिस्तानी सियासत में और पूरी दुनिया में हलचल मचा रही थी। ये वो पनामा लीक्स या वो पनामा पेपर्स हैं जिसका सबसे ज़्यादा नुकसान शरीफ फैमिली को हुआ। पाकिस्तान के उस वक्त के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का नाम पनामा लीक्स में आने की वजह से उनको उस केस का सामना करना पड़ा। और जो बाहर उनके एसेट्स थे जो शो नहीं किए गए थे, जो उनके बेटों हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ के नाम पर थे और जिनके बारे में मरीम नवाज़ साहिबा फरमाती थी कि हमारे तो लंदन क्या पाकिस्तान में भी मेरी कोई जायदाद नहीं है, फिर वो जायदादें निकली और इसका सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि उनको घर जाना पड़ा। वो नाअहल करार दिए गए और आर्टिकल 62-63 के तहत वो सादिक और अमीन नहीं रहे। पिछले कुछ दिनों से आपने बहुत सुना होगा कि पिंडोरा बॉक्स, पिंडोरा पेपर, पिंडोरा पेपर, पिंडोरा पेपर आने लगे हैं, या जिसको पिंडोरा लीक्स का नाम भी दिया गया है। ये उसी तरह पनामा पेपर्स या पनामा लीक्स तर्ज के पेपर्स हैं जो शाया किए गए हैं। इसमें बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारी दुनिया के मशहूर शख्सियात के नाम भी हैं और पाकिस्तान से तकरीबन 700 अफराद के नाम शामिल हैं। लेकिन सबसे पहले ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है नाजरीन कि आखिर ये पिंडोरा पेपर्स हैं क्या। ये वही पनामा लीक्स तर्ज के ही डॉक्यूमेंट्स, हम आपको पिंडोरा पेपर्स के बारे में बताते हैं। नाजरीन, एक इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन जो जर्नलिस्ट की इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, ICIJ, ये वाशिंगटन DC बेस्ड इंटरनेशनल नेटवर्क है जिन्होंने ये पेपर्स शाया किए हैं। नाजरीन, पिंडोरा पेपर्स के बारे में हम आपको बताते चलें कि 200 इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट से इसके अंदर हिस्सा लिया है। 100 के करीब मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस ने पूरी दुनिया से इसमें हिस्सा लिया है और तकरीबन 70 ममालिक ने इसमें हिस्सा लिया। ICIJ बेसिकली 1997 में लॉन्च की गई थी और फेब 2017 के अंदर ये फुली इंडिपेंडेंट नेटवर्क बन चुका था, जिसमें क्रॉस बॉर्डर क्राइम, करप्शन और स्मगलिंग और टैक्स इविजन टाइप की नेटवर्किंग और इसका सुराग लगाने का टास्क इनके पास था। नाजरीन, ये जो पिंडोरा पेपर्स हैं इसमें तकरीबन 1 करोड़ से ऊपर ज़्यादा फाइल्स हैं। ये जितनी भी इन्वेस्टिगेशन हुई है ये कोई ऐसी इन्वेस्टिगेशन नहीं है जैसे हमारी पुलिस करती है या FBI करती है या FIA करती है या नैब आपके घर में घुस जाता है। ये इन्वेस्टिगेशन हर ममालिक से 2 या 3 जर्नलिस्ट लिए गए हैं जिनको सवालनामा भेजा जाता है और वो मुतलका फ़र्द के घर सवालनामा भेजते हैं और इस तरह की एक इन्वेस्टिगेशन होती है। पाकिस्तान से जो इन्वेस्टिगेशन की वो 2 सहाफ़ियों ने की, एक उमर चीमा और दूसरे फ़खर दुरानी हैं। नाज़रीन, ये थोड़ा सा ICIJ का तारुफ था जो समझना बहुत ज़रूरी था, जिन्होंने पिंडोरा पेपर्स लीक किए हैं। पिंडोरा पेपर्स की बेसिकली जो बानी हैं, किन तरीक़ों से, किन ममालिक से, कितने इसमें इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट शामिल हुए, कैसे इन्होंने हासिल किए, इसके बारे में आपने जाना। अब इसके अंदर जो नाम आए हैं वो दुनिया के बड़े बड़े नाम आए हैं। पाकिस्तान के तकरीबन 700 के करीब लोगों के नाम आए हैं। जो मेन नाम है वो हम आपको बता देते हैं। मिसाल के तौर पे जो पाकिस्तानी और हुकूमती ईवानों से नाम आए हैं वो खुसरो बख्तियार हैं, जिनके अहल खाना का नाम है। शौकत तरीन हैं जो सिटिंग फाइनेंस मिनिस्टर हैं। उसके अलावा चौधरी मोनस इलाई हैं जो चौधरी परवेज़ इलाई के बेटे हैं। उसके अलावा अब्दुल हलीम ख़ान जो सीनियर मिनिस्टर हैं पंजाब के, आपने नाम सुना होगा इनका, और पिछले दिनों ये नैब का केस भी भुगत रहे थे। शर्जील मेमन हैं जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रहे हैं सिंध के। अली डार जो इसहाक डार के बेटे हैं उनका नाम भी है, और फैसल वाडा साहब जो वफाकी वज़ीर हैं उनका नाम भी है। शौकत तरीन के बारे में कुछ दिनों से कहा जा रहा था तो उन्होंने इसके जवाब भी दिए हैं। उन्होंने कहा कि ऑफशोर कंपनी जो मेरी बनाई गई थी ये स्टेट बैंक के कहने पर मैंने बनाई और इसमें से 1 रुपये की ट्रांजैक्शन भी नहीं है। ये इसका जवाब वो दे चुके हैं। और बाकी नाम जो आपने लिए हैं, इसके अलावा कुछ जनरल्स के नाम आए हैं। मिसाल के तौर पे लेफ्टिनेंट जनरल तनवीर ताहिर की वाइफ हैं ज़हरा तनवीर, इनका नाम भी शामिल है। जनरल अली कुली ख़ान खटक, इनके नाम से कौन वाकिफ़ नहीं है। उनकी हमशीरा का नाम भी है। थोड़ा सा एहतियात भी हमें करना होगी नाजरीन। जनरल अली कुली ख़ान खटक की हमशीरा का नाम है तो ऊपर जो हेडिंग बनाई जाती है वो हमेशा जनरल का नाम लिखा गया है। इनकी हमशीरा का नाम है जिनके बारे में कहा गया है कि उन्होंने लंदन में 2 फ्लैट्स लिए, एक 1997 में और एक 2011 में। उसके अलावा एयर मार्शल अब्बास खटक का नाम है जो इस वक्त तकरीबन 70 या 80 साल के होंगे। उमर और अहद खटक इनके बेटों के नाम हैं।
ان بیٹوں کے نام پہ آف شور کمپنیاں ہیں۔ اس کے علاوہ ایک مین پرسنالٹی لیفٹیننٹ جنرل شفاعت اللہ شاہ ہیں، جو ملٹری سیکٹری تھے جنرل پرویز مشرف کے، ان کا نام بھی اس میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ کچھ بزنس مین بھی ہیں جن کے نام اس میں شامل ہیں۔ اچھا ناظرین، یہ تو مین کچھ نام تھے جو اس وقت میڈیا میں بھی گردش کر رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ بھی گردش کر رہے ہیں۔ بات ایک سمجھنے کی ضروری ہے کہ ہم نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا جب یہ پاناما پیپرز آئے تھے، اور ہمارا موقف بہت کلیئر تھا کہ راؤنڈ فگر میں تقریباً 450 کے قریب نام تھے، جس میں سے ایک شریف خاندان کو، شریف فیملی کا احتساب کیا گیا اور ان کو گھر بھی جانا پڑا۔ نو ڈاؤٹ کہ ایون فیلڈ میں ان کے وہ ایسٹس نکلے بھی اور وہ صحیح بھی ثابت ہوئے، اور وہ اس کی منی ٹریل نہیں دے سکے، جس کے نتیجے میں ان کو گھر جانا پڑا۔ تو وہ 450 نام جو تھے راؤنڈ فگر میں تقریباً، اس ایک کے علاوہ، شریف فیملی کی میاں نواز شریف کے علاوہ باقی کے بارے میں حکومت نے نہیں بتایا۔ وہ باقی کی لسٹ کہاں ہے؟ اسی طرح 700 کے قریب نام ہیں۔ دنیا کی مختلف پرسنالٹیز بھی اس میں شامل ہیں۔ رشیا کے پریزیڈنٹ پیوٹن کا نام بھی اس میں ہے، دبئی کے شیخ محمد بن راشد المختوم کا نام بھی اس میں شامل ہے، جارڈن کے کنگ عبداللہ کا نام بھی اس میں شامل ہے، سچن ٹنڈولکر انڈین بیٹسمین، ان کا نام بھی اس میں شامل ہے، انل امبانی کا نام بھی اس میں شامل ہے، پاپ سٹار جو سنگر شکیرہ ہے ان کا نام بھی اس میں شامل ہے۔ لیکن ہمیں کنسرن ہے ناظرین پاکستان سے، ہمیں مطلب ہے اپنے ملک سے، ہمیں فکر ہے اس بات کی کہ میرا ٹیکس کا دیا ہوا پیسہ کرپشن کی نظر کیوں ہو گیا، یا اگر یہ کرپشن کا پیسہ ہے تو اس کو کیسے واپس لایا جائے۔ ہمیں اس بات سے کنسرن ہے۔ ہمیں اس بات سے کنسرن نہیں ہے کہ دنیا میں پنڈورا باکس نے یا پنڈورا پیپر نے کیا کر دیا اور فلانے شیخ کا نام ہے یا فلانے کا نہیں ہے۔ مجھے اپنے ملک سے کنسرن ہے۔ امتحان ہے پرائم منسٹر عمران خان کا، جو یہ بات کہہ چکے ہیں کہ اگر کوئی بھی کسی قسم کی کرپشن ثابت ہوئی تو اس کے خلاف کارروائی ہوگی اور اس کو گھر بھی جانا پڑے گا۔ بحیثیت ایک قوم ہمیں اس بات سے کنسرن ہے کہ جو 450 کے لگ بھگ نام پاناما لیکس میں آئے وہ کہاں گئے، اس سے جو ریکوری ہوئی وہ قوم کو بتائی جائے، اور جو 700 کے قریب یہاں نام ہیں، جو لسٹ جو میں نے مین بڑے نام لیے، جو باقی ہیں، جو بزنس مین ہیں یا بیوروکریٹس ہیں یا باقی نام ہیں، ان سے پوچھا جائے، ان کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ یہ پیسہ کیسے گیا اور یہ پیسہ کہاں سے آیا۔ اور اگر کسی پہ بھی مبینہ طور پہ کرپشن کا الزام ہے اور اگر کسی پہ بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے تو اس کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے۔ ناظرین، اس سارے پنڈورا پیپرز یا پنڈورا لیکس کی ساری گیم میں جو ہم کچھ دنوں سے میڈیا میں سن رہے تھے، سب سے فنی پارٹ یہ ہے ناظرین کہ ہم میں سے اور آپ میں سے اکثر ہم نے راہ چلتے ہوئے ایک مداری کو دیکھا ہوگا کہ جو ہمیں 1 گھنٹہ 2 گھنٹے تک کھڑا رکھتا ہے لوگوں کو، پورے مجمع کو، اور وہ کہتا ہے کہ ابھی میں سانپ نکال کے دکھاؤں گا، ابھی سانپ نکلے گا یہاں سے اور تم دیکھنا، اور نکلتا کچھ نہیں ہے۔ ناظرین، جو کچھ دنوں سے میڈیا پہ ہلچل مچی ہوئی تھی وہ صرف اس بات کی مچی ہوئی تھی کہ اس پنڈورا لیکس کے اندر پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا نام ہے اور ان کی آف شور کمپنیز جو ہیں وہ اس میں نکلیں گی، اور اگر یہ کمپنیز نکل آتی تو پاکستان کی سیاست میں ایک ہلچل مچ جاتی، ایک طوفان آ جاتا۔ احسن اقبال صاحب جیسے سینئر پولیٹیشین بھی یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ جی عمران خان صاحب کو ریزائن کر دینا چاہیے، ان کی آف شور کمپنیاں نکل آئی ہیں۔ تھوڑا پہلے کہہ گئے، وہ تھوڑا انتظار کر لیتے، نکلا اس میں سے کچھ بھی نہیں۔ مین کنسرن یہ تھا کہ جی پرائم منسٹر عمران خان کا نام نکل آئے۔ حالانکہ اے آر وائی نیوز پہ ایک پروگرام بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ زمان پارک کے 3 طرف سے انٹرنس ہے اور تینوں طرف سے 2A، ہاؤس نمبر 2A جو ہے وہ ایک طرف سے عمران خان کا ہے، پرائم منسٹر عمران خان کا، اور دوسری طرف سے دوسرے صاحب کا ہے جن کی آف شور کمپنیاں ہیں۔ وہ ایڈریس کی وجہ سے کنفیوژن ہو رہی تھی، تو نکلا اس میں سے کچھ بھی نہیں۔ اب پرائم منسٹر عمران خان نے یہ واضح طور پہ کہا ہے کہ جس کے خلاف کرپشن ثابت ہوئی اس کو گھر بھی جانا پڑے گا اور اس کو قانون کے مطابق سزا بھی دی جائے گی۔ یہ ایک بہت بڑا کڑا امتحان ہے پرائم منسٹر عمران خان کا، اور ہماری قوم کا مطالبہ ہے کہ اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ ایسا نہ ہو کہ پاناما لیکس کی طرح ایک شریف فیملی کو ٹارگٹ کیا گیا اور ثابت بھی ہوا، ٹارگٹ کیا گیا اور ثابت بھی ہوا، اور باقیوں کا کوئی پتہ نہیں چلا۔ قوم سے شیئر کیجیے اور قوم کو بتائیے۔ آنے والے وقت میں بھی ناظرین ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کے آفٹر شاکس کیا ہوں گے، اس کے رزلٹس یا اس کے اثرات ملکی سیاست پہ کیا پڑیں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ۔